जितनी चीजें दी है वो शायद कोई लीडर दे सकता है, लेकिन आज हमारे बीच शेख रशीद साहब ने एक हीरा और ऐसा छोड़ चुके हैं शहर के अंदर, जो शेख आसिफ साहब है, इनको हमें मजबूत करना है। आज शेख रशीद साहब ने जो मेहनतें शहर के लिए की है वो मैं समझता हूं शेख आसिफ साहब ही कर सकते। आज मैं सुन रहा हूं कि शहर के अंदर शेख रशीद साहब के जैसा लीडर कोई नहीं था और कोई नहीं रहेगा, लेकिन शेख रशीद साहब ने, शेख आसिफ साहब के अंदर इतनी सलाहियतें अल्लाह ने इनके अंदर रखी है। शेख रशीद साहब के नक्श कदम पर चलकर मैं समझता हूं, मेरा दिल जानता है कि शेख रशीद साहब ने जो शेख आसिफ साहब को यहाँ पर जो लोहार जिस तरीके से अपने लोहे को मनवाता है, उस तरीके से शेख रशीद साहब ने हमें शेख आसिफ साहब को मनवा कर दिया है और बना कर दिया है। शेख आसिफ साहब किसी से कम नहीं। शेख आसिफ साहब ऐसे लीडर है, मैं मानता हूं कि शहर में आज वैसा लीडर अभी हाल फिलहाल में कोई नहीं, लेकिन शेख रशीद साहब ने शेख आसिफ साहब के लिए जो काम कर चुके हैं और जो शेख आसिफ साहब हमारे लिए हमारे बीच में है, इनका साथ देना हमें बहुत जरूरी है। इनके शाना बसाना हमें रहना जरूरी है। आज मैं तमाम ही हमारे गुरुवार वार्ड से दीपू, गुलशन इब्राहिम, मालदा शिवा, तमाम ही नौजवानों ने शेख रशीद साहब के लिए दुआएं की है कि शेख रशीद साहब को करवट करवट अल्लाह जन्नत फिरदौस में आला से आला मकाम आता फरमाए और करवट करवट उनकी मग़फ़िरत अता फरमाए। यहाँ पर बड़े साहब की जिंदगी पर मबनी बहुत से वाक़यात और लम्हात और उनकी जिंदगी के उसमें को अहबाब अपने तज़किरे में ले रहे थे, उन वाक़यात को अपनी आवाज़ के जरिए आप तक पहुँचा रहे थे कि साहब ये खूबियाँ थी, साहब का उसवा ये था। अज़ीज़ान गिरामी कद्र, अल्लाह ताला ने हम अहले ईमान को खिताब फरमाया, लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। तुम्हारे लिए जिंदगी गुजारने के लिए सबसे बेहतरीन आइडिया, सबसे बेहतरीन नमूना सरकार मदीना सुरूर कल्ब हुसैना जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बरकत हमारे लिए नमूना है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस जहां से जब पर्दा फरमा गए तो उसके बाद के लम्हात को हम और आप याद करें, वो वाक़या क्या हुआ होगा। तसव्वुर कीजिए, जब किसी का बड़ा इस जहां से जाता है तो उसके मानने वालों पर क्या गुजरती है। तो जब इस जहां से सरकार मदीना सुरूर कल्ब हुसैना जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम विसाल फरमा करके गए, तो क्या लम्हात थे। जिस वक्त पैगाम पहुंचा हजरत उमर फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास, तो आपने अपनी तलवार को म्यान से निकाली और लोगों से कहने लगे कि कौन है जो ये कहता है, जो ये पुकारता है कि जहां से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लेकर। फिर उसके बाद के वाक़यात क्या थे कि आपके बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को खलीफा बनाया गया, अमीरुल मोमिनीन बनाया गया। सहाबा ने कैसी उस वक्त के गम को याद करें तो हमारा गम हल्का हो जाए। इसी तरीके से जिस वक्त मुल्क हिंदुस्तान पर वो वक्त भी आया कि मुल्क हिंदुस्तान में आमिरुल हिंद हजरत मौलाना सैयद असद मदनी साहब रहमतुल्लाह अलैह जब इस दार पानी से कूच कर गए तो मुल्क हिंदुस्तान के हालात क्या थे
کہ ہر مسلمان اس وقت سکتے میں تھا کہ اب ملک ہندوستان کا کیا ہوگا اور کیا ہوگا، ان کا جانشین کون ہوگا۔ چنانچہ ہم اور آپ دیکھیں گے کہ اللہ نے ایک کے جانے کی برکت سے اللہ نے اس وقت ملک ہندوستان کو دو امیر دے دیے، دو صدر دے دیے کہ ایک طرف حضرت مولانا ارشد مدنی صاحب ملک ہندوستان کے مسلمانوں کی امان کر رہے ہیں، تو دوسری طرف حضرت مولانا محمود مدنی صاحب اس ملک کے مسلمانوں کی پاسبانی کر رہے ہیں۔ عزیزان گرامی قدر، یقیناً ہم پر ایک بہت بڑا پہاڑ ٹوٹا، یقیناً ہم پر ایک بڑا صدمہ عظیم ہوا کہ ہمارا قائد، ہمارا رہنما، ہمارا رہبر، ہمارا مرشد اس جہاں سے اس جہاں کی جانب پردہ فرما۔ ہم نے بھی یہ تجویز رکھی تھی کہ صاحب یہ صدمہ عظیم آپ کے لیے نہیں ہے، آپ کے اہل خانہ کے لیے نہیں ہے، یہ صدمہ عظیم پورے شہر عزیز مالیگاؤں کے لیے ہے۔ ابھی شہریان کو تھوڑا بیدار تو ہونے دینے دو، ابھی شہریان کو تھوڑا بیدار تو ہونے دو، پھر تو ہر فرد پکارے گا ہمارے تھے رشید، پھر تو ہر فرد پکارے گا ہمارے تھے رشید۔ وفات ہو جانے کے بعد حالات اس شہر کے تبدیل ہوئے، اور کیا حالات بنے، جو صاحب کے بڑے صاحب کے منکرین تھے وہ بھی اس بات کو کہنے پر مجبور ہو گئے، بے بس ہو گئے کہ صاحب بہت اونچے مقام کرتے، بہت اعلیٰ کام کیا کرتے تھے۔ عزیزان گرامی قدر، میرا سابقہ صاحب سے ہوش سنبھالنے کے بعد سے ہے، میرا صاحب سے تعلق جس وقت کو میں نے ہوش سنبھالا اس کے بعد سے صاحب سے میرا صاحب سے واسطہ ہو گیا تھا۔ یہ الگ بات ہے، 2007 میں ہم نے کچھ اور سمجھ کر کچھ اور جگہ پر چلے گئے تھے، لیکن اللہ نے 2009 میں پھر واپس صاحب سے ملا دیا تھا، اور وہ وقت ہے اور آج ہے، ہم نے صاحب سے وابستگی کو قائم رکھا۔ احباب واقعات بتائیں گے، کارگزاریاں بتائیں گے، جو بھی گیا ہے اس جہاں سے وہ اپنے اعمال حسنہ کے ساتھ گیا ہے۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے، بڑا نیک وقت ہے وہ انسان جو اپنی 3 خوبیوں کے ساتھ اس جہاں سے پردہ فرما جائے، اس جہاں سے وصال فرما جائے۔ ہمارے صاحب میں الحمدللہ وہ 3 خوبیاں تھی۔ حدیث پاک کے مفہوم میں یہ بات ملتی ہے کہ مرنے والا جب مر جائے تو نیک صالح اولاد چھوڑے، نیک صالح اولاد چھوڑے اور اس کے ساتھ کنواں وغیرہ کھدوا دے تاکہ صدقہ جاریہ کار خیر جاری رہے۔ صاحب نے 1-2 نہیں بلکہ درجنوں سے زائد توڑی گئے اور پوڑیاں صاحب کے بدست سے ٹوٹی گئی، یہ یقیناً ان کے لیے، ان کی ارواح کے لیے ثابت ثواب ہوگا۔ اسی کے ساتھ تیسری چیز اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمائی ہے وہ اعمال صالح ہے۔ یقیناً صاحب کے یہ اعمال کی برکت سے اللہ تعالیٰ انہیں اس جہاں میں بھی عافیت سے رکھا تھا۔ ہم امید سے ہے کہ اللہ پاک ان کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنائے، ان کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنائے، نکیرین کے سوالات کے جوابات ان پر آسان فرمائے، اہل خانہ کو صبر جمیل کی توفیق عطا فرمائے۔